अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ऑन न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं नज़ारा। शामिल करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। कानकोट वापडा मुलाजमीन का निजकारी के खिलाफ एहतजाज, हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। कानकोट मुलगीर योम एहतजाज के सिलसिले में पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन की कॉल पर आज कानकोट डिवीजन में भी वापडा मुलाजमीन ने निजकारी के खिलाफ भरपूर एहतजाजी मुजाहिरा किया। एहतजाज की क़यादत डिवीजनल चेयरमैन असगर अली बाजारानी, जनरल सेक्रेटरी बाबू यूनुस मलिक, गुलाम मोहम्मद बाजारानी, जमील अहमद अवान, मोहम्मद इसहाक मलिक, बाबू इम्तियाज़ अली बाचागानी, अब्दुल अजीज़ बाचागानी और मोहम्मद मुराद नुनारी ने की। मुजाहरे के दौरान मुलाजमीन ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर वापडा की निजकारी नामंजूर, मजदूर दुश्मन पॉलिसियाँ बंद करो, मुलाजमीन के हकूक पर डाका नामंजूर जैसे नारे दर्ज थे। मुजाहरीन ने वापडा दफातर के बाहर धरना भी दिया और मुतालबात के हक में नारेबाजी की। एहतजाज से खिताब करते हुए मुलाजमीन रहनुमाओं ने कहा कि वापडा की निजकारी का मनसूबा न सिर्फ हज़ारों मुलाजमीन के रोज़गार के लिए खतरा है बल्कि इससे मुल्क का तवानाई निज़ाम भी बुरी तरह मुतासर होगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत की मजदूर दुश्मन पॉलिसियों की हम शदीद मजम्मत करते हैं। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि वापडा की निजकारी का फैसला फौरी तौर पर वापस लिया जाए, मुलाजमीन की औलाद के लिए कोटा सिस्टम बहाल किया जाए, प्रमोशन में शफाफियत और मेरिट को यकीनी बनाया जाए, मुलाजमीन को जायज़ मराद दी जाएँ। मुलाजमीन ने मंतबा किया कि अगर इनके मुतालबात मंजूर न किए गए तो एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा और आइंदा लाहे अमल का ऐलान किया जाएगा। मुजाहरा पुरअमन तौर पर एहतमाम पजीर हुआ। ओकाड़ा से संजनेद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा किसान अड्डा के करीब सीसीडी पुलिस मुकाबला फायरिंग के तबादले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, एक फरार। जख्मी डाकू नबील उर्फ नबीली वल्द अमीन सकना 2/4L ओकाड़ा डिकेटी रॉबरी के 12 से ज़ायद मुकदमात का रिकॉर्ड याफ्ता निकला। मुलजम से पिस्टल और गोलियां बरामद। फरार होने वाले साथी मुलजम की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। हैदराबाद पुलिस की रस्मी कार्रवाई ने मंशियात फरोशों को बना दिया बादशाह। हैदराबाद में पुलिस की कार्रवाइयाँ एक बार फिर सिर्फ दिखावा साबित हुई। मक्की शाह थाने की हदूद में बदनाम ज़माना मंशियात फरोश तैमूर मिलान ने खुलेआम अपनी बादशाहत कायम कर ली। ज़राए के मुताबिक मंशियात, जुआ, सट्टा, आइस और चर्च का मकरू धंधा अरूज पर पहुँच चुका है, जबकि पुलिस अफसरान की आंखों के सामने ये सब कुछ होने के बावजूद कोई रोक टोक नज़र नहीं आई। शहरियों का कहना है कि तैमूर मिलान धड़ल्ले से दावा करता है कि वह मुझे कुछ नहीं कर सकता, पैसे ऊपर तक पहुंचाता हूं। अब सवाल ये है कि आईजी सिंध गुलाम नबी, डीआईजी हैदराबाद तारिक रज़ाक धारीजो और एसएसपी अदील चांडियों के अहकामात आहर कहां दफन हो चुके हैं। अवामी हलकों का कहना है ये सब अहकामात रद्दी की टोकरी में डाल दिए गए हैं और पुलिस की खामोशी ने इलाके में मंशियात माफिया को मजीद मजबूत कर दिया है। गली महलों में खौफ व हिरास की फिजा है। शहरियों ने आला अफसरान से पुरजोर अपील की है कि इस घिनौने कारोबार को फिर फौर बंद कराया जाए वरना हमारे बच्चों का मुस्तकबिल तारीकी में डूब जाएगा। अवामी एजेंडा सूबाई हुकूमत के अहकामात की रोशनी में एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर सदर समिया जबीन पेशावर ने ट्रैफिक पुलिस के हमरा कोहाट रोड पर घड़ी कमरदीन चौक में कार्रवाई करते हुए तमाम तजावज़ात को हटाकर सड़क को ट्रैफिक के लिए खोल दिया, आवाम को सहूलत फराहम कर दिया और एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर सदर और समिया जबीन ने सबको कहा कि अगर दोबारा यहाँ पर गैर कानूनी तजावज़ात मौजूद हुई तो इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे। ठट्टा से हमारे ऑन टीवी ब्यूरो चीफ मुमताज़ अली समो की खबर के मुताबिक ठट्टा में मामूली तकरार पर शराजी बरादरी और मसलम बरादरी में तसादम, एक शख्स खिलाफ इलाके में सख्त कशीद की। ठट्टा ट्रैफिक चौकी के सामने शराजी और मसलम बरादरी के नौजवानों में मामूली तकरार पर तसादम हो गया, जिसके नतीजे में सूबाई वजीर सैयद रियाज हुसैन शाह शराजी की गाड़ी पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में सूबाई वजीर के साले इजहार शाह का ड्राइवर रावल मिला मौके पर ही जाँ बाक हो गया, जबकि सैयद इजहार शाह मौजूदा तौर पर बच गए। फायरिंग के वक्त सूबाई वजीर गाड़ी में मौजूद नहीं थे। फायरिंग से इलाके में सख्त कशीदगी फैल गई, जिसके बाद एसएसपी ठट्टा फारूक अहमद बाजारानी की हदायत पर पुलिस की भारी नफरी इलाके में तैनात कर दी गई है। जाँ बक होने वाले की लाश को सिविल अस्पताल मकली मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि सूबाई वजीर सैयद रियाज हुसैन शाह शराजी मौके पर सिविल अस्पताल ठट्टा पहुँच गए। इनके साथ इनके भाई MNA सैयद अयाज शाह शराजी भी मौजूद थे, जबकि बड़ी तादाद में शहरी भी मौजूद थे। एसएसपी ठट्टा फारूक अहमद बाजारानी अस्पताल पहुँचकर रावल मिलाह के लॉकिन से इयादत की और तफसील मालूम की। एसएसपी ठट्टा ने कहा कि मुलजमान को फौरी कानूनी गिरफ्त में लाया जाएगा। इसके अलावा मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के छापे जारी हैं, मजीद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं डोबा टेक्सिंग से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया वज़ीर पंजाब मगन नवाज शरीफ और कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर अनवर की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर इकरा नासर
اور چیف آفیسر علی رضا کی زیر نگرانی شہر میں عملی اقدامات جاری ہیں۔ ان اقدامات میں شہر کی اسٹریٹ لائٹس کی بحالی، پارکوں کی خوبصورتی، سیویج لائنز کی صفائی اور تجاوزات کا خاتمہ شامل ہے تاکہ عوام کو بہتر اور خوشگوار ماحول فراہم کیا جا سکے۔ شہریوں نے ان اقدامات کو سراہتے ہوئے کہا، روشنیوں کی بحالی، پارکس کی تزئین و آرائش، سیوریج کے نظام کی صفائی اور تجاوزات کے خاتمے سے شہر کی خوبصورتی اور سہولتوں میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ بلدیہ کی جانب سے مزید منصوبہ بندی بھی کی جا رہی ہے جس میں مرکزی شاہراہوں کی تزئین و صفائی ستھرائی کے نظام کو مزید بہتر بنانا اور شہری سہولیات میں اضافہ شامل ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ٹوبہ عبادت نثار کی سرکل ٹوبہ میں کھلی کچہری، عوام الناس کے مسائل حل کے لیے عملی اقدامات۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایات اور ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد ذیشان اصغر کی خصوصی نگرانی میں ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس عوامی خدمت اور شہریوں کے ساتھ براہ راست تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ اسی سلسلے میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیک سنگھ عبادت نثار نے یونین کونسل 316 گاہ بے تھانہ چٹیانہ، یونین کونسل 391 جی بے کینتھانگ علاقہ تھانہ صدر ٹوبہ، یونین کونسل رجانہ علاقہ تھانہ رجانہ اور ضلع کونسل ہال ٹوبہ علاقہ تھانہ سٹی ٹوبہ میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اپنے مسائل براہ راست ڈی پی او کے سامنے رکھے۔ ڈی پی او ٹوبہ نے عوامی مسائل کو سنجیدگی سے سنا اور موقع پر متعلقہ افسران کو ان کے فوری اور مؤثر حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او ٹوبہ عبادت نثار نے اس موقع پر کہا، کھلی کچہریاں پولیس اور عوام کے درمیان براہ راست رابطے کا اہم ذریعہ ہیں۔ ان کچہریوں کے ذریعے نہ صرف عوامی مسائل فوری حل کیے جاتے ہیں بلکہ عوام کو یہ یقین دہانی بھی کرائی جاتی ہے کہ پولیس ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی پولیس کا اولین فرض ہے۔ پولیس اور عوام کے درمیان تعلقات کی مضبوطی سے جرائم کے خاتمے اور امن و امان کے قیام میں بھی خاطر خواہ مدد ملتی ہے۔ عوام تعاون کے بغیر کوئی بھی نظام کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس شہریوں کو تحفظ اور سہولت فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے اور اس عزم کا اعادہ کرتی ہے کہ عوامی خدمت کا یہ سلسلہ مستقبل میں بھی مزید بڑھایا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ روپر جہانگیر علی ابرو گوڑکی میں آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین CBA-RD آپریشن سیپکو ڈویژن گوڑکی کی جانب سے نجکاری کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ دفاتر کی تالہ بندی کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ ملازمین نے وابڈا کی نجکاری، مہنگائی اور بےروزگاری کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ خبر کے مطابق آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے مرکزی رہنماؤں کی کال پر وابڈا کے سینکڑوں ملازمین نے ڈویژنل چیئرمین رب نواز کلوڑ، وائس چیئرمین ماجد علی ہکڑو، جنرل سیکرٹری علی حسن ملک، جوائنٹ سیکرٹری شہمیر علی سومرو، مہربان میراٹی، ذوالفقار قاضی، اشرف علی منگی، افتخار کلوڑ، ڈویژنل کونسلر ریاض عباسی، فرمان علی اور عمران ملک کی قیادت میں دفاتر کو مکمل طور پر بند کر کے مین گیٹ کے سامنے دھرنا دیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ڈویژنل چیئرمین رب نواز کلوڑ، زاہد حمید قریشی اور دیگر رہنماؤں نے حکومت کو آگاہ کیا کہ کسی بھی صورت میں وابڈا محکمے کی نجکاری نہیں ہونے دی جائے گی۔ بجلی تقسیم کرنے والی کمپنیوں کی نجکاری نامنظور، IMF کا ایجنڈا نامنظور ہے۔ معاہدے کے مطابق ملازمین کے بچوں کی بھرتی 20% کوٹے کے تحت کی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سابق حکومتوں نے بھی وابڈا کی نجکاری کی کوشش کی تھی مگر ملازمین کی طاقت اور اتحاد سے ان کی کوششوں کو ناکام بنایا گیا۔ اب بھی ادارے اور ملازمین کے مستقبل کے تحفظ کے لیے سیسا پلائی دیوار بن کر IMF کی سازش کو ناکام بنایا جائے گا۔ کشمور ضلع سے منتخب پاکستان پیپلز پارٹی کے MPA سردار عابد خان سندرانی سمیت دیگر ملازمین کے خلاف مہر تھانے میں 3 خواتین کے اغوا اور توان طلب کرنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمہ مہر کے A سیکشن تھانے میں درج کیا گیا ہے۔ مقدمہ مہر کے رامپور محلہ کی رہائشی مسمات حسینہ زوجہ نصرت حسین ڈہر کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ مدعیہ نے موقف اختیار کیا ہے کہ ملزم میر احمد جاگیرانی اور اس کی والدہ مسمات نذیرہ جاگیرانی اور اس کی بیٹی مسمات فوزیہ کو فون پر تنگ کرتے تھے اور کئی بار ان کے گھر بھی آئے۔ مدعیہ کے مطابق 20 اگست کو گوڑکی ضلع کے رہائشی میر احمد جاگیرانی، اس کی والدہ اور 3 نامعلوم افراد اسلحے کے زور پر گھر میں داخل ہوئے تو اس کی بیٹی فوزیہ، زوجہ نسرین اور بھتیجی فاطمہ کو زبردستی ریوا گاڑی میں اغوا کر کے لے گئے۔ مدعیہ کے مطابق واقعے کے بعد اس نے مقامی معززین سے رجوع کیا۔ 1 ماہ بعد وہ سردار عابد خان سندرانی کے پاس گئی تو سردار عابد خان نے ملزمان سے فون پر بات کرتے ہوئے کہا خواتین کو واپس کر دیا جائے اور فیصلے کے لیے 9 ستمبر کو آنے کا کہا۔ مدعیہ FIR میں موقف اختیار کیا ہے کہ جب اپنے بیٹے نعیم کے ہمراہ مقررہ تحریر پر سردار عابد خان سندرانی کے پاس پہنچی تو
اس نے خواتین کی واپسی کے بدلے 40 لاکھ روپے تاوان طلب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وابڈا کی نجکاری سے نہ صرف ملازمین بلکہ صارفین کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ قومی دائرے کی کسی بھی صورت میں نجکاری نہیں ہونے دی جائے گی۔ چنیور سے رپورٹ کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر شیخ بلال سعید۔ اس رپورٹ میں 9 منتخب ضلعی صدر انجمن تاجران رجسٹر چنیور چودھری اصغر علی جٹ اور جنرل سیکرٹری مرزا تیمور احمد کا ریل بازار چنیور میں میاں ندیم ولی، حاجی احسان ارشد جنرل اسٹور، طیبہ جنرل اسٹور اور تاجر رہنماؤں کی کثیر تعداد نے شاندار استقبال۔ بانی تاجر اتحاد گروپ شیخ ندیم صاحب، ضلعی صدر کریانہ ایسوسی ایشن چنیور ملک عرفان اور سینئر تاجر رہنما چودھری محبوب عالم بھولا بھی موجود تھے۔ اس موقع پر چودھری اصغر جٹ ضلعی صدر نے کہا کہ ہم ریل بازار کے تاجروں کے مشکور ہیں جنہوں نے ہمارا تاریخی استقبال کیا۔ ریل بازار چنیور زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنے ریلوے روڈ منظر بازار کے دکاندار اسپیشلی بزرگوار چچا ستار حاجی غفار ندیم ولی، میاں احسان، میاں مقصود، باقی تمام دوست جو دکاندار، افضل ارشد صاحب جنرل اسٹور والے، باقی جو کوئی نام رہ جائے میں معذرت خواہوں، سارے میرے لیے قابل احترام محترم۔ جس طرح آپ نے جوش ولولے کے ساتھ میرا استقبال کیا، میں آپ کا انتہائی ممنون ہوں اور مشکور ہوں۔ یہ میرے جو بازار مین 3-4 بازار ہیں، ریل بازار، کچہری بازار، منظر بازار، منڈی باوا لال، یہ سب آپ بھائیوں کی محبت سپورٹس کا سلہ ہے جو آج اللہ تعالیٰ نے مجھے ضلعی صدارت کا مقام دیا۔ یہ سب کیونکہ انسان کو اپنے گھر سے عزت ملے تو آگے جا کے عزت ملتی ہے۔ یہ سب آپ دوستوں بھائیوں کی سپورٹ ہے جنہوں نے ہر شہر کے مسئلے مسائل میں سب سے پہلے بڑھ چڑھ کے میری آواز پہ لبیک کہا۔ یہ آپ سب بازار والوں کی مہربانی، کاوش اور میری حوصلہ افزائی ہے تو آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اعلیٰ منصب پہ فائز کیا۔ اب ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں مقام دیا ہے ہم اس کا لحاظ کرتے ہوئے اپنے دکانداروں کی خدمت کریں اور اللہ تعالیٰ ہماری اس کے ساتھ مدد بھی فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں کاموں کو۔ اسے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموں کے محترمہ زرگونہ خالد کی زیر صدارت ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز اور محکمہ تعلیم کے نمائندگان کا ایک اجلاس منعقد ہوا جس میں اسکولوں کے سامنے زیبرا کراسنگ کے نفاذ کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ تمام اسکول مالکان سے گزارش ہے طلبہ کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اپنے اسکولوں کے سامنے زیبرا کراسنگ کی باقاعدہ نشاندہی کو یقینی بنائیں۔ 3 دن بعد معائنہ کا عمل شروع کیا جائے گا اور جو اسکول اس ہدایت پر عمل نہیں کریں گے ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ ضلع کماری تھانہ سائٹ اے پولیس کا مالاکنڈ قبرستان کے قریب موٹر سائیکل سوار 3 مسلح اسٹریٹ کرمنل سے 2 طرفہ فائرنگ کا تبادلہ۔ 2 طرفہ فائرنگ میں ایک اسٹریٹ کرمنل زخمی حالت میں گرفتار، 2 ساتھی تعاقب کے بعد بلا ضرب گرفتار۔ کراچی سے نمائندہ اون نیوز محمد عامر موجود ہیں تھانہ اے سائٹ میں جہاں ایس ایچ او عمران خان افریدی سے ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ جی محمد عامر اپڈیٹ کیجیے گا اون نیوز کے ناظرین کو اس حوالے سے۔ اس وقت موجود ہے تھانہ سائڈ اے میں اور ہمارے ساتھ موجود ہے ایس ایچ او تھانہ سائڈ اے عمران افریدی صاحب، جن کی سپرویژن میں ان کی جوائننگ کے بعد یہ نواں پولیس مقابلہ دیکھنے میں نظر آیا جو کہ اسٹریٹ کرمنلز کے لیے خوف کی علامت بنے ہوئے ہیں۔ اچھا سر، 3 ملزمان کو پولیس مقابلے کے بعد زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا، ملزمان سے غیر قانونی پسٹل بھی ریکور کیے گئے۔ ابھی تک جو آپ نے ملزمان کا ڈیٹا ریکور کیا ہے، ملزمان شہر قائد میں کتنی اسٹریٹ فائٹ کی وارداتوں میں سندھ پولیس کو مطلوب تھے؟ اس میں ہم نے 3 ملزمان گرفتار کیے، ایک ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کیا جس کا نام ہے عمر فاروق فاروق۔ ہمیں انفارمیشن تھی کہ یہ مستقل کرائم کر رہا ہے اور یہ تقریباً اس سے قبل بھی 8 مقدمات میں گرفتار ہو کے جیل جا چکا ہے۔ اس کے ساتھ اس کا ساتھی افسر اور فضل الرحمان، ہم نے ان سے 2 پسٹل برآمد کیے، ایک خنجر برآمد کیا ہے جبکہ ایک موٹر سائیکل برآمد کی ہے ان سے۔ مزید ہم ان کا ریکارڈ چیک کر رہے ہیں کہ شہر قائد میں انہوں نے کتنی وارداتیں کی ہیں۔ اچھا سر، ابھی تک کی انٹروگیشن کے دوران ملزمان نے کیا انکشافات کیے؟ ان کا گروہ کتنے لوگوں پر مشتمل ہے؟ انٹروگیشن ابھی جاری ہے، ابھی یہ بہت جلدی ہو جائے گا، ہم لوگ انٹروگیشن کر رہے ہیں، پھر اس سے بھی انشاءاللہ آپ آگاہ کریں گے۔ اچھا سر، یہ نواں پولیس مقابلہ آپ کی سپرویژن میں کیا گیا ہے ملزمان سے، تو کیا آپ نے اقدامات کیے ہوئے ہیں اور نفری کو کیا احکامات جاری کیے ہیں
کہ اسٹریٹ کرائم میں نہایت کمی رونما ہوئی ہے تھانہ سائڈ اے کی حدود میں؟ وقتاً فوقتاً افسران بالا کی طرف سے ہمیں حکم ملتا رہتا ہے کہ لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کرنا ہماری اپنی ذمہ داری ہے. اس احکامات کی نظر میں رول کال کرتا ہوں. رول کال میں اپنے جوانوں کو، اپنے اسٹاف کو، اپنے آفیسرز کو یہی کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں، اور اگر کوئی آپ کے اوپر حملہ کرتا ہے تو حفاظت خود اختیاری کے تحت آپ بھی ان کے اوپر فائر کر سکتے ہیں، جس میں ہمیں کامیابی ہوتی ہے. اور اس طرح ہم نے اچھے خاصے مقابلے کیے ہیں یہاں پر، جس سے واقعی اسٹریٹ کرائم میں کمی ہے. اچھا سر، کسی بھی علاقے میں جرائم کو روکنے کے حوالے سے شہریوں کی بڑی ایفرٹس رہتی ہے. آپ اون نیوز کے پلیٹ فارم سے یہاں کے شہریوں کو کیا پیغام دیں گے تاکہ وہ پولیس کو جرائم کے حوالے سے انفارم کریں اور جرائم روکنے میں اپنا ایک اہم کردار ادا کریں؟ لیکن جو ہمارا علاقہ ہے نا، سائٹ ہے، اس کی ڈائنامکس یہ ہے کہ یہاں آبادی جتنی بھی ہے وہ پٹھان کالونی، میٹروول اور اس طرف آبادی ہے. باقی ہمارے پاس زیادہ تر صنعتی ایریا ہے، اور وہاں جو لوگ رہتے ہیں وہ ایک ہی علاقے کے لوگ زیادہ تر رہتے ہیں. سوات کے ہیں تو سوات کے رہیں گے، مالاکنڈ کے ہیں تو مالاکنڈ کے رہیں گے. تو وہ اس طرح منظر عام پر آ کر تو ہماری مدد نہیں کر سکتے. لیکن میری ان سے یہی درخواست ہوگی کہ آپ جہاں بھی اس طرح کی کوئی غیر قانونی سرگرمی دیکھتے ہیں تو آپ اپنا نام صیغہ راز میں رکھتے ہوئے، ہمیں دیگر اور بھی بہت سارے ذرائع ہیں جن سے ہماری مدد کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں، لیکن اس سے زیادہ مدد بھی وہ کر سکتے ہیں تاکہ ہم ان کو جو ہے قانون کے شکنجے میں لے کے ان کو قرار واقعی سزا دلوائیں. اچھا سر، گزشتہ دنوں منشیات فروشوں کے خلاف بھی آپ کی بڑی ایفرٹس رہی. نامی گرامی ملزمان کو گرفتار کیا گیا جو بدنام زمانہ منشیات فروش بھی تھے. تو مزید آپ آرگنائز کرائم کو روکنے کے حوالے سے تھانہ سائٹ کی حدود میں کیا اقدامات کر رہے ہیں تاکہ جو جرائم کی شرح وہ زیرو ٹولرنس پر آ سکے؟ اس کے منشیات میں بالکل ناقابل برداشت ہے، چاہے وہ منشیات چرس سے لے کے آئس تک ہو. منشیات ناقابل برداشت ہے. اس پہ ہم نے اچھی کاروائیاں کی ہیں. ایک مرتبہ ہم نے 21 کلو چرس بند کی ہے. ایک مرتبہ ایک تراب تھا، وہ بڑا نامی گرامی تھا، اس کو بند کیا ہے. اس سے ہم نے 4 کلو چرس برآمد کیے، اور اس کے پاس سے 7 لاکھ روپے کیش تھا جو کہ اس کے مال بیچنے کے پیسے تھے، فروختی کے پیسے تھے، وہ بھی ہم نے ان سے برآمد کیے ہیں. تو باقاعدہ پولیس کو بتایا گیا ہے افسران بالا کے حکم کے مطابق کہ بھئی منشیات کسی طرح سے بھی قابل برداشت نہ ہوگی. اچھا سر، آپ کا نام ان افسران میں آتا ہے جو کسی بھی تھانے کا چارج لیتے ہیں، ساتھ ہی وہاں پر جرائم پر کنٹرول کر لیتے ہیں. تو آپ اون نیوز کے پلیٹ فارم سے آج یہ انفارم کریں کہ یہ کس طریقے سے ایک ناممکن کام کو آپ نے ممکن کر دکھایا. یہاں پہ جرائم کی شرح میں بے حد کمی رونما ہوئی. آج جب آپ باہر جاتے ہیں تو آپ کو شہری عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو کیسا فیل کرتے ہیں؟ بہت عزت، بہت پراؤڈ. میں نے ڈپارٹمنٹ کا نام روشن کیا ہے افسران کے حکم سے. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اور دیر از اے ول، دیر از اے وے. اگر آپ کا ارادہ ہوگا تو قدرت خود رستے بناتی جاتی ہے اور کامیابی ملتی جاتی ہے. جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود تھے ایس ایچ او تھانہ سائڈ عمران افریدی جو اون نیوز کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، اون نیوز کراچی. اب رخ کرتے ہیں شہر قائد ضلع ویسٹ کا، جہاں تھانہ اقبال مارکیٹ پولیس نے ایک ہفتہ کے دوران اسٹریٹ کرمنل، موٹر سائیکل لفٹر، قتل، اقدام قتل سمیت سنگین نوعیت کے مقدمات میں ملوث 8 ملزمان کو گرفتار کر لیا. کراچی سے ہمارے اینکر پرسن محمد عامر موجود ہیں تھانہ اقبال مارکیٹ میں، جہاں ایس ایچ او شہباز یوسف سے ملزمان کی گرفتاری کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے. جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا اون نیوز کے ناظرین کو اس حوالے سے. اس وقت موجود ہے تھانہ اقبال مارکیٹ میں، جہاں پر ایس ایچ او تھانہ اقبال مارکیٹ شہباز یوسف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اگر ماضی میں بھی تھانہ اقبال مارکیٹ میں ان کی سپرویژن میں کی گئی کارروائیوں کو مد نظر رکھے تو آج بھی علاقہ مکین اس کو خوب سراہا ہے. جیسے ان کے چارج لیتے ہی یہاں پر اسٹریٹ کرائم کی بڑھتی ہوئی وارداتوں میں اضافہ ہوا. وہیں پہ شہباز یوسف نے اپنا پولیس تجربہ بروکار لاتے ہوئے سنیپ چیکنگ اور گشت کے نظام کو بہتر طریقے سے جاری رکھا، اور یہاں پر 8 ملزمان کی گرفتاریاں چند دنوں میں دیکھنے میں نظر آئی. اس وقت ایس ایچ او شہباز یوسف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اچھا سر، بڑی افیئرس رہی جرائم کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے یہاں پر آپ کی سپرویژن میں، کیونکہ چند دنوں کے اندر ہی 2 مرڈرز یہاں پر دوران اسٹریٹ کرائم واردات ہوئے، جس سے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا. کس طریقے سے یہ ساری چیزیں مینج کی اور ملزمان کو اریسٹ کیا اور علاقے میں امن کی فضا قائم کرنے میں ایک مرتبہ پھر آپ کامیاب ہو گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں علاقہ واقعی میں بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گیا تھا. اسٹریٹ کرائم کی بہت زیادہ وارداتیں ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے میں نے اپنے لڑکوں کو گشت بھی بڑھا دی تھی اور خود بھی میں نکلتا تھا. اور الحمدللہ میں نے 4-5 اسٹریٹ کرمنلوں کو بھی پکڑا، جس میں مجھے اچھی وہ ملی، کامیابی بھی مل گئی.
जिसकी वजह से जो वारदातें हो रही थी उसमें बहुत ज़्यादा अभी तकरीबन कमी आ गई, लेकिन 100% नहीं आई। इंशाल्लाह मैं अभी मुझे 1 हफ़्ता हुआ है लगे हुए, इंशाल्लाह और ज़्यादा अच्छा है मतलब वर्क करूँगा, जैसे इलाके में गश्त करना ये करना, तो इंशाल्लाह और ज़्यादा बेहतरी आ गई। अच्छा सर, आज आपकी जानिब से एक और बड़ी कार्रवाई की गई है। गुज़िश्ता दिनों फैसलाबाद से आए शहरी का जो मर्डर हुआ था उसका एक मुलजिम आपने गिरफ्तार कर लिया, मगर दूसरे मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए आप अपनी सुपरविजन में क्या इकदाम कर रहे हैं ताकि दूसरे मुलजमान भी जल्द जेल की सलाखों के पीछे नजर आएंगे? इंशाल्लाह बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आपको हमने अरेस्ट किया है और इंशाल्लाह दूसरे के लिए भी कोशिशें कर रहे हैं, वो भी जल्द इंशाल्लाह इसको पकड़ लेंगे हम। अच्छा सर, स्नैप चेकिंग का अमल तो देखने में आ रहा है बेहतरी की तरफ जा रहा है, तो किस तरीके से आपने पुलिस नफरी को तनकीद की है और पुलिस रोडों पर नजर आ रही है, जिससे शहरी भी इस बात को खुशाइन समझते हैं कि जराइम कंट्रोल करने के हवाले से आपकी बड़ी एफर्ट्स है, मगर दूसरी जानिब आपने होटल मालकान को 12 बजे के बाद खुलने वाले होटल के मालकान को कहा है कि आप सीसीटीवी कैमरे लगाएं। क्या समझते हैं इससे जराइम में कमी वाक़या होगी? बिल्कुल, असल बात यह है कि मैं खुद इलाके में जाता हूँ, अपने इलाके में टाइम देता हूँ। जब मैं खुद इलाके में अपने टाइम दूंगा तो सिपाही वगैरह इनको चेक भी करता हूँ, तो वो नफरी भी जो है ना मेरी हाई रहती है और इलाके में घूमती रहती है, जिसकी वजह से जो है ना अच्छी मतलब वो मिल रही है। और दूसरी बात रही होटलों की, तो होटल्स वगैरह इसलिए मैंने कहा है कि रात को जो भी उल्टे सीधे क्रिमिनल लोग होते हैं या नशा करने वाले या कोई उल्टी सीधी गैदरिंग होती है वो होटलों में या स्नोकर वगैरह में होती है, जिसको मैंने रात को 12 बजे तक, अगर 12 बजे ये बंद हो जाएंगे तो कोई ऐसी एक्टिविटीज़ भी नहीं होगी कि ये उल्टे सीधे मतलब कामों में लगे। अच्छा सर, आपकी सुपरविजन में स्नैप चेकिंग और गश्त का निज़ाम तो बेहतरी की तरफ गामजन है और जराइम में भी कमी रोनमा हुई है, मगर आप अपनी सुपरविजन में ऑर्गेनाइज क्राइम को रोकने के हवाले से क्या इकदाम कर रहे हैं? ऑर्गेनाइज क्राइम भी इंशाल्लाह मैंने वैसे तो इनको सारों को बोल दिया है और कर रहा भी हूँ, मैं बंदे भी ला के इनके बंद कर रहा हूँ और इंशाल्लाह मैं आहिस्ता आहिस्ता भी 1 हफ़्ता हुआ है मेरे को, इंशाल्लाह मैं अपने इलाके को बिल्कुल साफ कर दूँगा। अच्छा सर, जैसा कि अभी हम आपकी तरफ आ रहे थे, हमने रोडों पर देखा पुलिस नफरी हाई अलर्ट है, तो कितनी जगह पर थाना इकबाल मार्केट में स्नैप चेकिंग का अमल जारी है? स्नैप चेकिंग तो मतलब ये होता है कि जैसे 1 जगह या 2 जगह कर ली, लेकिन मेन चीज़ होती है इलाके में गश्त करना। इलाके में गश्त करने से, पेट्रोलिंग करने से पूरे इलाके में, क्योंकि अगर आप एक ही जगह स्नैप चेकिंग कर रहे हो तो ये होता है कि चलो अपना जो स्ट्रीट क्रिमिनल होते हैं वो दूर से ही देख लेते हैं और दूसरी जगह फिर वारदात कर लेते हैं। तो मैं ज़्यादातर कोशिश ये करता हूँ कि पूरे इलाके में गश्त वगैरह करूँ ताकि इनको पता चले और इनके दिलों में डर और खौफ पैदा हो और स्ट्रीट क्राइम की वैसी वारदातों में फिर कमी भी आएगी। अच्छा सर, किसी भी इलाके में जराइम को रोकने के हवाले से शहरियों की बड़ी एफर्ट्स रहती है, तो आप उन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से शहरियों को क्या पैगाम देंगे कि जराइम जहाँ हो रहा है उसकी निशानदेही करें और अच्छे शहरी होने का प्रूफ दें और जराइम में इंतहाई कमी करने में अपना एक अहम किरदार अदा करें? बिल्कुल शहरियों को चाहिए, बल्कि हमारे से जब शहरी हमारे साथ मिल के काम करते हैं तो समझे थाने में बहुत ही अच्छा काम होता है, क्योंकि शहरी होते हैं उनको ऐसी ऐसी चीज़ें मालूम होती हैं जो हमें नहीं मालूम होती। जब वो हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं, कम्युनिटी पुलिस इसी तरह चलती है, तो बहुत अच्छा काम और बहुत अच्छा इलाके में सुकून। अगर मैं आवाम के साथ नहीं मिलूँगा और आवाम के साथ कोऑपरेट नहीं करूँगा तो आवाम भी मुझे कुछ नहीं बताएगी और जराइम और क्राइम में वैसे ही ज़्यादा वो हो जाता है। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद है SHO थाना इकबाल मार्केट शहबाज यूसुफ, जो ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू कर रहे थे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज़ कराची। रहीम यार खान सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अमजद के साहबजादे मोहम्मद इमरान अमजद की दावत वलीमा में सियासी समाजी शख्सियत ने शिरकत की। इस मौके पर चौधरी रेहान, चौधरी काशिफ, ज़ीशान स्तार, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद लियाकत, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद तारक, ट्रैफिक पुलिस मोहम्मद यूनुस, SHO मोहम्मद साबर, मोटरवे पुलिस मोहम्मद अरशद, पंजाब पुलिस मोहम्मद वसीम, अरशद स्पेशल पुलिस कमांडो तलहा जट, महकमा ज़राअत और अजीज़ो कारब की बड़ी तादाद मौजूद थी। मेहमानों ने मोहम्मद इमरान अमजद को मुबारकबाद पेश की और नया सफ़र ज़िंदगी का शुरू करने पर नेक तमन्ना का इजहार किया।
मानावाला इब्रार जाफी से SHO थाना मानावाला इंस्पेक्टर जमशेद इकबाल ने अपनी टीम के हमरा दबंग कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखते हुए जराइम पेशा अनासर के खिलाफ अपनी मुहिम तेज़ कर दी और मंशियात फरोश बशारत अली वल्द मोहम्मद रमज़ान कौम राजपूत को मुखबर की इतला पर दरबार बाबा लाल शाह के करीब हमरा 1500 ग्राम चर्स रंगे हाथों पकड़कर 9C का मुकदमा दर्ज कर लिया। मजीद तफ्तीश के लिए हवालात में बंद कर दिया। SHO इंस्पेक्टर जमशेद इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मेरे अफसरान बाला ने मुझ पर एतमाद करते हुए दूसरी मरतबा थाना मानावाला में तैनात किया है। मैं इंशाअल्लाह इनकी उम्मीदों पर पूरा उतरूँगा और थाना मानावाला की हदूद को जराइम पेशा अनासर से पाक करने के लिए आखिरी हद तक जाऊंगा। खासतौर पर मंशियात और डिकेट के मुलज़िमों को किसी भी सूरत माफ़ी नहीं दूंगा। जराइम पेशा अफराद को आखिरी वार्निंग है, या वो अपना किबला दुरुस्त कर लें या थाना मानावाला की रूट से बाहर चले जाएं। SHO थाना मानावाला जमशेद इकबाल और उसकी पूरी टीम की दबंग कार्रवाइयों को मानावाला की सियासी, समाजी, कारोबारी शख्सियात और सहाफ़ी बरातियों ने बेहद सराहा और SHO जमशेद इकबाल और उसकी पूरी टीम को शाबाश दी। और IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, RPO शेखपुरा अथर और DPO शेखपुरा शेख जफ़र इकबाल से तारीफ़ी इसनाद और नक़द इनाम से नवाजने की अपील की है। खबर शामिल करते हैं गोटकी से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ DM लिशारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर मथैलो PPHI मदर केयर अस्पताल में अचानक आग भड़क उठी। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है। अस्पताल इंतजामिया फायर ब्रिगेड ताहिर से पहुंची। मकामी अमला खुद आग बचाने में मसरूफ़ रहा। आग ने अस्पताल का बेशतर सामान जलाकर राख कर दिया। इंतजामिया मरीजों और 22 नौमौलूद बच्चों को बरवक्त बाफाजत निकाल लिया गया। किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। अस्पताल इंतजामिया अल्लाह के करम से जानी नुकसान नहीं हुआ है। बाकी बिजली के हवाले से जो शॉर्ट सर्किट हुआ है उसमें फर्नीचर्स वगैरह ये से कितने पेशेंट थे अंदर? 22-23 पेशेंट थे। इनका हम शिफ्ट नौमौलूद कितने थे उनमें बच्चे? यही 22 जो नॉर्मल डिलीवरी हुई थी C-सेक्शन हुए थे वो बच्चे भी थे और जो मदर्स थी सबको सेफली शिफ्ट कर दिया है और उनको हमारी मेडिकल टीम कवर दे रही है वहाँ पर। खबर शामिल करते हैं गोटकी से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ DM लिशारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर मथैलो में सहाफ़ी तुफैल रिंद और भतीजी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। मीरपुर मथैलो नमाज जनाजा बाई गाँव पीर बख्श हैदरानी में मियाँ मंजन ने अदा करवाया। नमाज जनाजा में सहाफ़ियों, सिविल सोसाइटी और शहरों की बड़ी तादाद शिरकत। सहाफ़ी तुफैल रिंद के कत्ल पर इलाका मकीनों और सिविल सोसाइटी में गम गुस्सा। पुलिस की जानिब से तफ्तीश का अमल जारी। तमाम मुलज़मान जल्द गिरफ्तार होंगे। SSP गोटकी का बयान। पाक पतन किसान बोर्ड ने किसानों के हकूक़ के लिए एहतजाज का ऐलान कर दिया। गुजरांवाला डिवीज़न, साहिवाल डिवीज़न, फैसलाबाद डिवीज़न में रोड कारवां और एहतजाज मुजाहरे होंगे। जमात इस्लामी की ज़ेरे तंजीम किसान बोर्ड पाक पतन के सदर मियां अब्दुर्रहमान भट्टो ने कहा कि 24 अक्टूबर गुजरांवाला डिवीज़न, 25 अक्टूबर साहिवाल डिवीज़न, 26 अक्टूबर को फैसलाबाद डिवीज़न में रोड कारवां में और एहतजाजी मुजाहरे होंगे। पाक पतन समेत पंजाब भर से काफिले रोड कारवां और एहतजाज में शरीक हों। मियां अब्दुर्रहमान भट्टो ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की किसान दुश्मन पॉलिसियाँ हैं। गंदम की पैदावार हुई तो हुकूमत वारिस नहीं बनी और गंदम कोड़ियों के भाव फरोख्त हुई। गंदम मिडल मैन के पास है तो भारी कीमत मुकर्रर कर दी गई। जब तक किसानों को हक नहीं मिलेगा एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा। साडा जिहड़ा मुल्क है पाकिस्तान ज़राई मुल्क है और ज़राअत पाकिस्तान दी रीढ़ दी हड्डी है। ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਕੂਮਤ ਦੀ ਨਾਕਸ ਪੋਲੀਸੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਸਾਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਪੋਲੀਸੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ਰਾਅਤ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਤੇ ਤਬਾਹ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇਸ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਆਂਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਖਨ ਲਾਓ, ਕਿਸਾਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਪੋਲੀਸੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਦੋਸਤ ਪੋਲੀਸੀਆਂ ਬਣਾਓ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਖਨ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ। ਹੁਣ 28 ਤਰੀਕ ਨੂੰ 9ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਮਨਸੂਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ जनरल कौंसल इजलास होया सी, जिंदे अंदर जमात इस्लामी, किसान बोर्ड, यूथ के जुम्मेदारान बस्ती पंजाब के इकट्ठे हुए सन। उत्थे फैसला किया गया है कि इंशाअल्लाह 24 तरीक नूं 10 अक्तूबर 24 अक्तूबर नूं गुजरांवाला डिवीजन और रोड कारवां निकलेगा। किसान बचाओ, पंजाब बचाओ, पाकिस्तान बचाओ। 25 तरीक नूं इंशाअल्लाह रोड कारवां जिहड़ा हैगा साहिवाल डिवीजन का होवेगा, जिहड़ा कि ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਲਸਾ ਹੋਵੇਗਾ ਦੀਪਾਲਪੁਰ ਦੇ ਅੰਦਰ 25 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਔਰ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦਾ ਜਲਸਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਿੰਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਾਕ ਪਤਨ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਅਫਰਾਦ ਦੀਪਾਲਪੁਰ ਜਲਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚਣਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਈਮ रहमान ने मजलूम किसानों की आवाज़ बने ने और तिना
ਰੋਡਕਾਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜਲਸਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਤਾਬ ਕਰਨਗੇ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣਨਗੇ। खबर शामिल करते हैं कामों के से हमारे नुमाइंदे अब्दुल जब्बार अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक कामों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सदर बेहतरीन कलमकार सहाफ़ियों के लिए मशले राज शेख अब्दुल नासिर का कामों के डिजिटल मीडिया से इज़हार ख्याल मुलाहजा फरमाएँ। तंजीमों को कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर तो मुखलस होकर बनानी है, चलानी है सहाफ़ियों की फलाह के लिए, तो हम आपके साथ हर तरह से आपके। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से हमारे 19 के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला पंजाब में नवाज शरीफ का सेहतमंद मिशन पंजाब फूड अथॉरिटी का आज़म। पिंडी पट्टियाँ डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर फूड सेफ्टी टीमों का पिंडी पट्टियाँ सूखे कई में सख्त क्रैकडाउन जारी। कोर्ट सर्वर इंटरचेंज पर सप्लायर गाड़ी से 350 लीटर मिलावटी दूध तरफ रवामा 175 फूड पॉइंट और यूनिट्स की चेकिंग। 13 को 1 लाख के जुर्माने आयद। आकरपुर में वाक़या स्वीट की प्रोडक्शन इस्लाह तक बंद कर दी गई। तर्जमान फूड अथॉरिटी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियों पर एक्शन लेने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी फूड पॉइंट्स पर सफाई के इंतहाई नाकस इंतजाम। फ्रीज़र गंदे मौजूद पाए गए। प्रोसेसिंग एरिया में जालों और हशरात की बहुतात पाई गई। फूड हैंडल्स के मेडिकल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट समेत दीगर अहम रिकॉर्ड अदम मौजूद पाया गया। 68 पॉइंट्स को मज़ीद बेहतरी के लिए इस्लाही नोटिस 6 एशिया होटोनोश के सैंपल लिए गए। नाकों से मिलावटी एशिया का इस्तेमाल मूजी अमराज का सबब बनता है। जालसाजी और मिलावट माफिया के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ज़िला पंजाब के हुक्म पर सेहत बख्श खुराक की तैयारी में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तर्जमान फूड अथॉरिटी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।